वज़ीर आज़म का आज यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। आज का दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर सजदा शुक्र बजा लाने के लिए मनाया जाएगा। पाक फ़ौज को खिराज तहसीन और कौम के हौसले को सराहा जाएगा। हम इस कामयाबी पर अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हैं जिसने हमें सुरखरू फरमाया। जारियत के बावजूद पाकिस्तान ने सब्र व तहम्मुल लेकिन मुकम्मल तैयारी से दिफा यकीनी बनाया। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और शुहदा और गाजियों के लिए खुसूसी दुआएं करें। अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। कौम इनके शाना बशाना खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। दुश्मन के साथ वही किया जो बावकार कौम को ज़ेब देता है। भारत के राफेल त्यारे पाकिस्तानी शाहीनों के सामने फेल हो गए। दुश्मन के फौजी अड्डे एयरबेसेस देखते ही देखते खंडरात बन गए। चंद घंटों में दुश्मन की तोपों को ऐसा खामोश किया, तारीख हमेशा याद रखेगी। दुनिया पर वाज़े कर दिया पाकिस्तानी खुददार और गैरतमंद है। हमारी खुददारी और खुद मुख्तारी हमारी जान से ज़्यादा अजीज़ है। कोई हमारी खुद मुख्तारी को चैलेंज करे तो हम सीसा पिलाई दीवार बन जाते हैं। बहादुर फौज ने दलेराना जवाब देकर अस्करी तारीख का बाब रकम किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब कहा, हालिया दिनों में भारत ने जो किया वो खुली जारियत थी। भारत ने पैगाम वाक़ई को बहाना बनाकर हम पर बिला जवाज़ जंग मुसल्लत की। भारत ने गुरूर और घमंड में सरहदी हुदूद की खिलाफवर्जी की। हमारे बच्चों को शहीद किया। फौजी तनसीबात और आबी ज़खायर को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश की। फैसला किया दुश्मन को ऐसी ज़ुबान में जवाब दिया जाए जिसको वो समझता है। हमने फैसला किया जो बात मेज़ पर होनी थी वो अब जंग के मैदान में होगी। ये पूरे पाकिस्तान की फतह है। पूरी कौम में अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। ज़िम्मेदार रियासत के तौर पर आलमी और इलाक़ाई अमन और खित्ते में बसने वाले करोड़ों लोगों के मफाद में जंगबंदी को तजवीज़ का मुस्बत जवाब दिया। पाकिस्तान और भारत फौरी सीज़ फायर पर तैयार हो गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। ट्वीट किया, पाकिस्तान और भारत ने सीज़ फायर पर इत्तफाक कर लिया। भारत और पाकिस्तान मुकम्मल और फौरी जंगबंदी पर मान गए। दोनों ममालिक ने दानिशमंदाना फैसला किया। दोनों मुल्कों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मामले पर तवज्जो देने पर दोनों ममालिक का शुक्रगुजार हूँ। अमरीकी सालसी में तवील बातचीत के बाद दोनों मुल्क सीज़ फायर पर मुत्तफिक हुए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की भी सीज़ फायर की तस्दीक ट्वीट की। पाकिस्तान और भारत ने फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक किया। शाम 4:30 बजे से सीज़ फायर नाफिजुल अमल हो गया। पाकिस्तान ने हमेशा खित्ते में अमन और सलामती के लिए कोशिश की है। पाकिस्तान ने अमन की कोशिशों में अपनी खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत पर कभी समझौता नहीं किया। वज़ीर आज़म का खित्ते में अमन के लिए किरदार अदा करने पर अमरीकी सदर से इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान सदर ट्रंप के खित्ते में अमन के लिए उनके कलीदी किरदार का शुक्रगुजार है। खित्ते में अमन और सलामती के लिए अमरीकी काविशों को सराहते हैं। पाकिस्तान ने इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम के मफाद में फैसले को कबूल किया। नायब सदर JD Vance और सेक्रेटरी मार्को रूबियो के किरदार को सराहते हैं। पेशरफ्त खित्ते में अमन, खुशहाली, इस्तेहकाम की राह हमवार करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर पैगाम। भारत और पाकिस्तान ने फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक कर लिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का ट्वीट लिखा, शहबाज शरीफ और नरेंद्र मोदी ने दानिशमंदी और क़यादत का मुज़ाहिरा किया। दोनों मुल्कों ने अहम मसाइल पर बातचीत के लिए गैर जानिबदार मुकाम पर मुलाकात करने पर रज़ामंदी ज़ाहिर की। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और नायब सदर वेंस ने भारतीय और पाकिस्तानी रहनुमाओं से मुज़ाकरात किए। मुज़ाकरात में भारतीय और पाकिस्तानी आर्मी चीफ और कौमी सलामती के मुशीरों की भी शिरकत। भारत और पाकिस्तान के दरमियान अमन बातचीत का आगाज़। भारतीय और पाकिस्तानी क़यादत की जानिब से अमन की राह का इंतखाब खुशाइन करार दिया गया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज़ फायर हो गया। दोनों ममालिक ने फौजी कार्रवाई रोकने पर मुज़ाहमत की। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर का सोशल मीडिया पर बयान। हमारी तो कामयाबी है ही, लेकिन हिंदुस्तान की बहुत बड़ी शिकस्त है। जब उन्होंने सारे पत्ते अपने खेल लिए और उनको मात हुई तो फिर उन्होंने वेलकम किए एफर्ट्स जो हैं सऊदी अरेबिया का भी, ईरान का भी, अमेरिका का भी। अमेरिका का बड़ा रोल है इसमें। शिकस्त से भारत को बहुत हज़ीमत उठाना पड़ी। भारत को शिकस्त हुई तो सऊदी अरब, ईरान, अमेरिका से रब्ता किया। भारत ने सीज़ फायर के लिए 4 से 5 मुल्कों से रब्ता किया। दुनिया ने भारत का साथ नहीं दिया। ये पाकिस्तान की कामयाबी और भारत की बहुत बड़ी शिकस्त है। सीज़ फायर में अमेरिका का बड़ा वाज़ेह रोल है।
ایک بڑی جنگ سے بچ گئے۔ ایران، سعودی عرب، چین، UAE، ترکیہ نے بڑا کردار ادا کیا۔ پاکستان کی کامیابی کو پوری دنیا تسلیم کر رہی ہے۔ آرمی چیف، نیول چیف نے پوری طرح حکومت کو سپورٹ کیا۔ بھارت کے ساتھ ساتھ سندھ طاس معاہدہ، کشمیر، دہشت گردی ایشوز پر بھی بات ہوگی۔ ہم چاہتے ہیں کہ قومی یکجہتی کا ماحول قائم رہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا دنیا نیوز کو انٹرویو۔ پاکستان و بھارت کے درمیان حالیہ کشیدگی میں جنگ بندی کیسے ہوئی؟ امریکی صحافی نک رابرٹس نے سیز فائر کی تفصیلات بتا دیں۔ پوری دنیا کئی دنوں سے سیز فائر کرانے کی کوششیں کر رہی تھی مگر کامیابی نہیں ہوئی۔ بھارت نے پاکستان کی ایئر بیسز پر حملہ کیا تو پاکستان نے بھارت پر نہ رکنے والی میزائلوں کی بارش کی۔ پاکستانی میزائل حملوں کے بعد بھارت مذاکرات کی میز پر آنے پر مجبور ہوا۔ پاکستان کے میزائل حملوں نے بھارت کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ نے سعودی اور ترک حکام سے رابطہ کیا۔ سفارتی طریقے سے معاملہ حل ہوا۔ امریکی صحافی نے حقائق بتا دیے۔ پاک فوج اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو چند گھنٹوں میں گھٹنوں پر لے آئی۔ پاکستانیوں کا شہر شہر عظیم الشان فتح کا جشن، ملک کے کونے کونے میں خوشیوں کا سما۔ شہر شہر عوام قومی پرچم تھام کر سڑکوں پر آ گئے۔ افواج پاکستان کو زبردست خراج تحسین۔ اسلام آباد کے ڈی چوک پر بڑی تعداد میں شہری اموڈ آئے۔ قومی پرچم تھام کر افواج پاکستان کے حق میں نعرے بازی۔ کراچی میں افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے نمائش سے مزار قائد تک مشل بدار ریلی کا انعقاد۔ شرکا کے پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ لبرٹی مارکیٹ لاہور کے تاجروں کا پاکستان کی تاریخی فتح پر جشن، تاجروں کا ڈھول کی تھاپ پر رقص۔ لاہوریوں کا پاک فوج کو زبردست خراج تحسین پیش۔ کور ہیڈ کوارٹر کے باہر ڈیوٹی پر تعینات فوجیوں پر گلپاشی۔ سیالکوٹ میں عوام کی جانب سے پاک فوج کا والہانہ استقبال۔ جوانوں پر پھول نچھاور۔ افواج پاکستان کے حق میں فلک شگاف نعرے۔ ملک کے مختلف شہروں میں افواج پاکستان کی شاندار فتح پر مٹھائیاں بھی تقسیم۔ پختون فیڈریشن کی گولڑا موڑ سے مسلح افواج کے حق میں ریلی۔ شرکا کا بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر مسلح افواج کو خراج تحسین۔ شرکا کی پاک افواج کے حق میں نعرے بازی۔ گوجرانوالہ میں افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے شہریوں نے فتح ریلی نکالی۔ سبز ہلالی پرچم اٹھائے۔ شہریوں کے پاکستان زندہ باد اور افواج پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ راولپنڈی میں بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی۔ کوئٹہ پریس کلب کے سامنے پاک فوج اور پاکستان کی بھارت سے فتح پر جشن منایا گیا۔ شہریوں کا پاک افواج کو خراج تحسین۔ لیکن ہم یہی کہیں گے کہ ہم اپنے پاک فوج کے ساتھ ہیں اور ہماری پاک فوج جو ہے وہ نمبر 1 فوج ہے۔ انڈیا نے جنگ خود ہی ختم کر لیا، حالانکہ جنگ خود سٹارٹ کی تھی۔ یہ پاکستان سے ڈرتے ہیں، ہم نے بہت بہادری سے کام لیا ہے، ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ جو انہوں نے ہیومینیٹیرین رائٹس جو انہوں نے وائلیٹ کیے ہیں اس پر پاکستانی آرمی نے ان کو جو ہے بالکل بیک فٹ پہ رکھا ہے اور وی آر ویری پراؤڈ آف دیم۔ مودی کا تکبر، مودی کا غرور اس نے راکھ میں ملا دیا ہے۔ پاک فوج زندہ، پاکستان زندہ، پاک آرمی زندہ باد۔ آپ پاکستان کے شیر ہو، پاکستان کے ہیرو، پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ پاکستان نے آج بہت اچھا کمال کیا ہے انڈیا کے خلاف۔ پاکستان زندہ باد۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ عظیم الشان فتح کا دن۔ آپریشن بنیان مرصوص کی بھارت پر بڑی ضرب پورے ہندوستان کو دہلا کر رکھ دیا۔ پاکستان کے فتح 1 میزائلوں نے تباہی مچا دی۔ بھارت میں صف ماتم۔ جوابی کارروائی میں بیاس اور نگروٹا میں براموس اسٹوریج سائٹس تباہ۔ آدمپور، پٹھان کوٹ، بٹنڈا ایئر بیسز اور متعدد ایئر فیلڈز نیست و نابود۔ بھارت سے پاکستان پر میزائل فائر کرنے والے آدمپور ایئر فیلڈ کو بھی خاک کا ڈھیر بنا دیا۔ حملوں میں بھارتی آرٹلری گن پوزیشن گھرنگیاری بھی تباہ۔ بھارت کی سرسا ایئر فیلڈ، ہلوارا ایئر فیلڈ، اکنور ایویشن بیس بھی ملیا میٹ، منکوٹ میں بھارتی فوج کی آرٹلری گن پوزیشن کو تباہ کر دیا۔ لانچنگ پیڈ پر بھارتی حملوں میں شہید ہونے والے بچوں کے نام درج تھے۔ پاک فوج نے بھارت کی اینٹ سے اینٹیں بجا دی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کو وسیع پیمانے پر نقصان۔ توپ خانے نے متعدد بھارتی پوسٹوں کے پرخچے اڑا دیے۔ پاک فوج نے بھارتی بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کے جی ٹاپ اور سپلائی ڈپو اوڑھی تباہ کر دی۔ برنالہ ایئر فیلڈ کو بھی اڑا کر رکھ دیا۔ بھارت کی دھرم سیل 1 اور ڈنا 1 ٹیبل ٹاپ بالمقابل دیزا پیر سیکٹر مکمل تباہ۔
राजौरी में कायम पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने वाला भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस का तरबीती मरकज भी मलियाबेंड। मकबूजा कश्मीर नौशहरा में पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाने वाला भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस का तरबीती मरकज भी सफाई हस्ती से मिटा दिया। LOC पर रफ्तार वाली पोस्ट, डना पोस्ट, ख्वाजा बी कॉम्प्लेक्स और रिंग कंटोयर भी मुकम्मल तबाह। जजीरा पोस्ट कॉम्प्लेक्स, काफिर महरी, शाहपर 3 और गदर टॉप खाक में मिल गई। दुश्मन की पांडू सेक्टर में छाव गली पोस्ट, लीपा सेक्टर में लाल जान पोस्ट भी तबाह। कला डेर, रेन, प्लेटो और जंगल 1 पोस्ट बिलमुकाबल पीर काउंटी सेक्टर भी मलियाबेंड कर दिया। इस्लामाबाद पोस्ट और सोका जबरा पोस्ट भी तबाह कर दी गई। घन 12.7 की बमबारी ने दुश्मन की खामोश करा दी।